है। एक भाई प्रभु पूछ रहे हैं, तमाम मज़ाहिब बुनियादी तौर पर अच्छी ही बातें सिखाते हैं, तो एक शख्स किसी भी मजहब को मान सकता है, ये एक जैसा ही है? पूछा गया सवाल है कि बुनियादी तौर पर तमाम मज़ाहिब अच्छी बातें सिखाते हैं, तो आप किसी भी मजहब को मान सकते हैं, ये एक जैसा ही है। और मैं इनके सवाल के पहले हिस्से से इत्तेफाक करता हूं कि तमाम मज़ाहिब बुनियादी तौर पर अच्छी बातें सिखाते हैं। मसलन तमाम मज़ाहिब कहते हैं तुम्हें चोरी नहीं करनी चाहिए, तुम्हें नहीं चाहिए औरत को छेड़ना, उसे रेप नहीं करना चाहिए, ये कहता है, ईसाईयत ये कहती है, इस्लाम ये कहता है। लेकिन इस्लाम और दूसरे मज़ाहिब के बीच फर्क ये है कि इस्लाम अच्छी बातें बोलने के अलावा ये आपको रास्ता दिखाता है कैसे अमल में लाएं अच्छी बातों को। तमाम मज़ाहिब भाईचारे के बारे में बोलते, लेकिन इस्लाम आपको अमली तौर पर दिखाता है, ये मुजाहिरा करता है, नमाज हज वगैरह दिखाता है अपनी जिंदगी में कैसे इस पर अमल करें। मसलन हिंदुइज्म कहता है चोरी ना करो, ईसाईयत कहती है चोरी ना करो, इस्लाम कहता है चोरी ना करो। तो इस्लाम और दूसरे मज़ाहिब के बीच फर्क क्या हुआ? इस्लाम आपको एक रास्ता दिखाता है कि ये माहौल कैसे पैदा किया जाए जिसमें लोग चोरी ना करें। इस्लाम में ज़कात का एक निज़ाम है जो ये है, हर एक अमीर शख्स जिसके पास बचत है निसाब लेवल से ज्यादा 85 ग्राम सोना, उसे देना चाहिए अपनी जायद दौलत का 2.5% खैरात में हर कमरी साल। अगर हर अमीर आदमी ज़कात देता है तो गरीबी इस दुनिया से मिट जाएगी, एक भी इंसान ऐसा नहीं होगा जो भूख से मरेगा। इसके बाद कुरान हकीम फरमाता है सूरह मायदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 38, चोरी करने वाले मर्द और औरत के हाथ काट दिया करो, ये बदला है इसका जो उन्होंने किया है। कुछ लोग कह सकते हैं हाथों का काटना इस 20वीं सदी के दौर में? इस्लाम एक वैशी मजहब है, ये एक वैश्याना कानून है। और मैं जानता हूं हजारों लोग हैं जो चोरी करते हैं, तो अगर आप सबके हाथ काटते हैं तो बहुत से लोग हाथों से महरूम हो जाएंगे। लेकिन कानून इतना सख्त है कि जिस पल आप इसे लागू करते हैं और किसी शख्स को यह बात मालूम हो जाए कि उसके हाथ काट दिए जाएंगे अगर वो चोरी करता है, फौरन उसके दिमाग से चोरी का ख्याल निकल जाएगा। क्या आपको मालूम है आज अमेरिका जो दुनिया का सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता मुल्कों में से एक है, बदकिस्मती से ये रखता है जराइम के मामले में भी नंबर 1 का दर्जा, सबसे बड़े दर्जे पर चोरी और डकैती। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, अगर आप अमेरिका में इस्लामी शरीयत लागू कर दें जो ये है कि हर रईस आदमी ज़कात देगा अपनी जायद दौलत में से 2.5% खैरात, और उसके बाद अगर कोई मर्द या औरत चोरी करे तब उसके हाथ काट दिए जाएं, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, क्या अमेरिका में चोरी और डकैती का तनासुब क्या बढ़ेगा? क्या ये उतना ही रहेगा या फिर कम होगा? ये कम होगा। ये अमली कानून है, आप शरीयत को लागू करें और नतीजे सामने होंगे। मैं आपको दूसरी मिसाल देता हूं, बड़े मज़ाहिब में से ज्यादातर कहते हैं कि औरत को छेड़ना नहीं चाहिए, कि आपको औरत का रेप नहीं करना चाहिए। हिंदुइज्म ये कहता है, ईसाईयत ये कहती है और इस्लाम भी यही कहता है। लेकिन इस्लाम आपको एक रास्ता दिखाता है कि कैसे ये माहौल पैदा हो जिसमें लोग ना करें, मर्द ना करें औरत से छेड़छाड़ या रेप। इस्लाम में हिजाब का एक निजाम है। आमतौर पर लोग हिजाब की बात औरत के लिए करते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में पहले मर्द के लिए हिजाब की बात करता है और फिर औरतों के लिए। कुरान मजीद सूरह नूर में फरमाता है सूरह नंबर 24 आयत नंबर 30 कि मुसलमान मर्दों से कहो कि अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत रखें। जब कभी एक मर्द एक औरत को देखता है और कोई गंदा ख्याल उसके दिमाग में आता है, कोई भी बेशर्मी का ख्याल उसके दिमाग में आता है, उसे अपनी नजर झुका लेनी चाहिए। एक बार मेरा एक दोस्त था, एक मुस्लिम दोस्त था, जो बहुत देर से एक लड़की को घूर रहा था। तो मैंने उससे कहा, भाई आप क्या कर रहे हैं, ये इस्लाम में मना है किसी लड़की को घूरना। तो उसने मुझसे कहा, हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि पहली नजर जायज है, दूसरी नाजायज। मैंने तो अब तक आधी नजर भी पूरी नहीं की। नबी की इस बात का क्या मतलब था कि पहली नजर जायज है, दूसरी नाजायज? आपका मतलब ये नहीं था कि मुसलसल तुम औरत को घूर सकते हो 20 मिनट तक बगैर पल के झपकाए। नबी का मतलब ये था कि अगर आप बेखबरी में एक औरत को देखते हैं, जानबूझकर उसको दोबारा मत देखो, उसका लुत्फ मत उठाओ। ये नबी का मतलब था। अगली आयत औरतों की हिजाब के बारे में बताती है। सूरह नूर सूरह 24 आयत 31 कहती है कि मुसलमान औरतों से कहो कि वो भी अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी अस्मत में फर्क ना आने दें और अपनी जीनत को जाहिर न करें सिवाय इसके जो जाहिर है, और अपने गिरेबानों पर अपनी ओढ़नियों के बुक्कल मारे रहें, और अपनी आराइश को जाहिर न करें सिवाय अपने खाविंदों के या अपने वालिद के या अपने खसर के वगैरह, और महरमों की एक लंबी फहरिस्त करीबी रिश्तेदार जिनसे वो शादी नहीं कर सकती दी गई है। और बुनियादी तौर पर हिजाब के लिए 6 उसूल हैं। पहला है हद, जो मर्द और औरत के लिए अलग अलग है। मर्द के लिए हद है नाफ से घुटने तक,
عورت کے لیے تمام جسم ڈھکا ہونا چاہیے، صرف وہ حصہ جو کھلا رہ سکتا ہے چہرہ ہے اور کلائی تک ہاتھ ہیں. کچھ عالم کہتے ہیں یہ بھی ڈھکے ہونے چاہیے. باقی 5 اصول ایک جیسے ہیں. دوسرا ہے کپڑے جو وہ پہنتے ہیں یہ اتنے زیادہ تنگ نہیں ہونے چاہیے کہ جسم کے نقش معلوم. تیسرا یہ اتنے مہین نہیں ہونے چاہیے کہ آپ ان کے پاڑ دیکھ سکیں. چوتھا یہ اتنے بھڑکیلے نہیں ہونے چاہیے کہ یہ مخالف جنس کو متاثر کریں. پانچواں یہ مشرکوں سے ملتے جلتے نہیں ہونے چاہیے. چھٹا یہ جن سے مخالف سے ملتے جلتے نہیں ہونے چاہیے. بنیادی طور پر حجاب کے یہ 6 اصول ہیں جن کا ذکر ہے قرآن میں اور صحیح حدیث میں. اور قرآن فرماتا ہے سورہ احزاب میں سورہ نمبر 33 آیت نمبر 59، اس میں حجاب کی وجوہات دی گئی ہے. یہ کہتا ہے اے نبی اپنی بیویوں سے اور اپنی صاحبزادیوں سے اور مسلمان کی عورتوں سے کہہ دو کہ وہ اپنے اوپر چادریں ڈالیں، اس سے بہت جلد ان کی شناخت ہو جایا کرے گی، پھر وہ نہ ستائی جائیں گی. قرآن فرماتا ہے حجاب عورتوں کے لیے مقرر کیا گیا ہے اس لیے کہ یہ انہیں چھیڑچھاڑ سے محفوظ رکھے گا. اور اسلامی شریعت کہتی ہے اگر کوئی بھی عورت کا ریپ کرتا ہے اسے سزائے موت ملتی ہے. لوگ کہہ سکتے ہیں سزائے موت. اس 20ویں صدی میں اسلام ایک وحشی مذہب ہے، یہ ایک بے رحم قانون ہے، یہ ایک وحشی مذہب ہے. کیا آپ جانتے ہیں امریکہ جو ایک ایسا ملک ہے جسے سب سے زیادہ ترقی یافتہ سمجھا جاتا ہے، وہاں پر ریپ کا سب سے زیادہ تناسب ہے. اعداد و شمار کے مطابق کہ اوسطاً ہر دن 1900 سے زائد عورت کا ریپ ہوتا ہے. ہر دن ہر 1.3 منٹ پر ایک عورت کا ریپ. جس وقت سے میں اس آڈیٹوریم میں ہوں یہ ہے 2.5 گھنٹے سے زائد. کتنے زنا ہو چکے ہوں گے؟ کتنے؟ 100 سے زیادہ امریکہ میں. میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، اگر آپ امریکہ میں اسلامی شریعت کا قانون لاگو کر دیں جو یہ ہے ہر مرد جب ایک عورت کو دیکھے وہ اپنی نظر نیچے کر لے، عورت صحیح طریقے سے بھی حجاب میں ہو، اور اس کے بعد اگر کوئی مرد ریپ کرے تو سزائے موت. میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، کیا ریپ کی شرح بڑھے گی؟ کیا اتنی رہے گی یا وہ کم ہوگی؟ یہ کم ہوگی. یہ عملی قانون ہے. آپ شریعت لاگو کریں اور نتیجہ دیکھیں. اور میں غیر مسلموں سے یہ سوال پوچھتا رہا ہوں کہ فرض کیجئے بدقسمتی سے کوئی آپ کی بیوی یا ماں کا ریپ کرتا ہے اور اگر آپ کو جج بنا دیا جائے اور زانی کو آپ کے سامنے لایا جائے، کیا سزا آپ دیں گے؟ اور میرا یقین کیجئے ان سبھی نے کہا ہم اسے سزا دیں گے موت کی. کچھ اس حد تک کہہ گئے کہ تڑپا تڑپا کے ماریں گے. تو آپ کے پاس یہ دوہرا معیار کیوں ہے؟ کوئی کسی اور کی بیوی کا ریپ کرتا ہے تو سزائے موت وحشی قانون ہے، کوئی آپ کی بیوی کا ریپ کرتا ہے آپ اس کو سزائے موت دینا چاہتے ہیں. یہ دوہرا معیار کیوں ہے؟ اور کیا آپ جانتے ہیں انڈیا میں کرائم بیورو کے اسٹیٹسٹکس کے مطابق یہ بتاتا ہے کہ ہر 54 منٹ پر ریپ کا ایک کیس درج کیا جاتا ہے انڈیا میں. کتنے ہو رہے ہیں؟ ہر کچھ منٹ میں شاید ایک کیس. اور کوئی تعجب نہیں، ہندوستان کے ہوم منسٹر LK اڈوانی، آپ جانتے ہیں انہوں نے کیا کہا؟ یہ ٹائمز آف انڈیا کی سرخیوں میں آیا تھا. ہیڈ لائن یہ کیا کہتی ہیں کہ اڈوانی نے تجویز کی سزائے موت بلاತ್ಕಾರ کے لیے اور سفارش کی ایک ترمیم کے لیے قانون میں. ٹائمز آف انڈیا کی سرخیاں 20 اکتوبر 10 دن پہلے، منگل کو ایک دن پہلے 27 اکتوبر 1998 کو انہوں نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں سزائے موت زانی کے لیے. الحمدللہ اسلام نے جو 1400 سال پہلے کہا LK اڈوانی وہی کہہ رہے ہیں اور میں انہیں اس کے لیے مبارکباد دیتا ہوں. میں کسی سیاسی پارٹی کو بڑھاوا دینے کے لیے نہیں ہوں، میں سیاستدان نہیں ہوں، لیکن اگر کوئی سچ بولتا ہے مجھے اس کی تعریف کرنی ہوگی. اور اگر آپ اسے لاگو کرتے ہیں یقیناً ریپ کی شرح کم ہوگی. ممکن ہے اگلے ہوم منسٹر یہاں بھی اسلامی حجاب لاگو کر دے تو انشاءاللہ ریپ پوری طرح بند ہو جائیں گے. وہ اسلام کے قریب آ رہے ہیں، میں اس کی داد دیتا ہوں. تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم، ایسی انصاف والی بات کی طرف آؤ جو ہم میں تمہیں برابر ہے. جناب LK اڈوانی نے محسوس کیا کہ انڈیا میں ریپ بڑھ گئے ہیں اور انہوں نے صحیح سفارش کی کہ قانون میں ترمیم ہونی چاہیے اور سزائے موت طے ہونی چاہیے زانی کے لیے. اور میں اس کے حق میں ہوں، میں پہلا ہندوستانی ہوں اس کی حمایت میں. تو اگر آپ غور کریں اسلام اچھی باتیں بولنے کے علاوہ یہ آپ کو ایک راستہ دکھاتا ہے اچھائی کا ماحول کیسے پیدا کیا جائے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ اسلام دوسرے مذاہب سے مختلف ہے جو اچھی باتیں بتاتے ہیں. یہ دکھاتا ہے راستہ اچھائی کیسے حاصل کی جائے. تو اس لیے اگر مجھے کسی مذہب کو ماننا ہے میں ایسے مذہب کو مانوں گا جو اچھی باتیں بتاتا ہے اور آپ کو ایک راستہ دکھاتا ہے کیسے حاصل کی جائے وہ اچھی باتیں. اس لیے ٹھیک یہی کہا گیا سورہ آل عمران میں سورہ 3 آیت 19، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک وہ مذہب قابل قبول ہے جس میں انسان اپنی مرضی سونپ دیتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو. تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم، ایسی بات کی طرف آؤ جو ہم میں تمہیں یکساں ہے. پہلی بات کون سی ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ،
کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں. ایک خدا برتر میں صرف یقین رکھنا کافی نہیں ہے, تمہیں عبادت بھی کرنی چاہیے صرف ایک خدا برتر کی. اور اگر